एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग की जानिब से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। दोस्तों, आज जुमे का दिन है और आपको पता है जुमे का दिन जो है अय्यामुल उसबू कहा जाता है, यानी कि जुमे के दिन को पूरे दिनों का सरदार कहा जाता है। जुमे के दिन के बहुत सारे काम हैं जो वाजिब हैं और जो बहैसियत एक मुसलमान के, ईमान वाले के, हम सब के ऊपर करना लाजिम है। और वो कौन कौन से मैं हर जुमे आप लोगों को रिमाइंडर देती हूँ। वो कौन कौन से काम हैं? बाल काटना है, नाखून कतरना है, साफ़ सुथरे कपड़े पहनना, लिबास पहनना, गुस्ल करना, अच्छे कपड़े पहनना, मस्जिद में वक्त से पहले जाना, सदका करना, सूरह कहफ पढ़ना, दुरूद शरीफ का एहतमाम करना और खुशबू लगाना। दोस्तों, ये हैं जुमे की वो सुन्नतें जो आप जो है इसको ज़िंदा कर सकते हैं। इसको ज़िंदा से मुराद मीन्स कि आप इस पर अमल कर सकते हैं। जैसे कि कल का हमारा टॉपिक था कि हम नबी से मोहब्बत का इजहार किस तरीक़े से करें, तो आज भी मैं इसको कंटिन्यू करूँगी और आपको बताऊँगी कि देखें, हम नबी से मोहब्बत के दावेदार तो बहुत होते हैं, लेकिन उनके बताए हुए अहकामात, उनकी बताए हुए तरीक़ेकार, उनकी बताई हुई सुन्नतों पर अमल नहीं करते हैं। अब हमारा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनडायरेक्टली तो रब्ता है, लेकिन डायरेक्टली जैसे होता है कि एक फ़ेस टू फेस होता है, या उनकी मजलिस में जाना, या उनसे मिलना, या मुलाकात करना, या उनको देखना, ये हम सब के लिए क्या नामुमकिन है। ठीक है, क्योंकि हमारा ज़माना उनके ज़माने से बहुत सा अरसे पहले का था। अब हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जब रोज़े मुबारक पर जाते हैं तो हम सलाम पढ़ते हैं और उनको कहते हैं अस्सलामु अलैकुम या रसूल अल्लाह। क्यों? अब हम क्या कहते हैं कि मैं मतलब हाज़िर हूँ ए अल्लाह के रसूल। वो आपकी बात को सुन रहे हैं और आपकी बात का आंसर फ़रिश्तों के ज़रिए दिया जा रहा है, लेकिन आप और उनके दरमियान बहुत सारे पर्दे हाइल हैं। ठीक है, इस तरीक़े से अब हमारा और उनका कनेक्शन जो है वो इनडायरेक्टली है। जब इनडायरेक्टली है तो अब हमारा काम ये है कि हम उनके साथ मोहब्बत का इजहार लफ्ज़ों में अल्फाज का जामा किस तरह पहनाएंगे। उसका सबसे बेहतरीन तरीक़ा एक नंबर 1 ये है कि आपने दुरूद शरीफ का एहतमाम करना है। दूसरा तरीक़ा उसका ये है कि आपने उनकी बातों पर अमल करना है और बातों पर अमल करके उनके रूल्स रेगुलेशन और उनके लॉज़ और ऑर्डर और उनके बताए हुए जो तरीक़ेकार है उस पर जब आप अमल करेंगे तो आप ये बात प्रूव करेंगे कि आप उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं। अगर आप खाली खुली इजहार करते रहें और काम कुछ ना करें तो ये मोहब्बत नहीं होगी और ना ही ये मोहब्बत का इजहार होगा। मोहब्बत करने के लिए ज़रूरी होता है कि आप उसकी जो अगला बंदा जिससे आप मोहब्बत कर रहे हैं, जो आपको महबूब है, जो आपको अच्छा लगता है, जिसको आप पसंद करते हैं, तो आप उसकी हर बात पर आमन्ना व सद्दक़ना कहते हैं। जैसे कि इसकी एग्ज़ाम्पल देख लें, सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक कसीर जमात है जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी मोहब्बत को साबित किया। किस तरीक़े से साबित किया? उन्होंने खाली ज़बानी दावे नहीं किए कि या रसूलल्लाह हम आपसे मोहब्बत करते हैं, या रसूलल्लाह हम आपसे मोहब्बत करते हैं, बल्कि उनके मुंह से निकला हुआ एक एक लफ्ज़ वो लोग अपनी ज़िंदगी में ऐड ऑन करके उस पर अमल करते थे और अपने अमल के ज़रिए, अपने कौल के ज़रिए, अपने फ़ेल के ज़रिए वो ये बात साबित करते थे कि उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से न सिर्फ मोहब्बत बल्कि मोहब्बत की जो आगे की स्टेज होती है इश्क़ है। और बहैसियत एक मुसलमान के, एक ईमान वाले के, हम सब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और अल्लाह ताला के साथ न सिर्फ मोहब्बत तो एक बहुत छोटा लफ्ज़ है, इश्क़ करना चाहिए। इश्क़
آپ کو پتہ ہے عشق میں انسان جو ہے اپنے سینسز میں نہیں ہوتا، بلکہ وہ ایک اس دنیا سے نکل کے ایک دوسری دنیا میں چلا جاتا ہے، اور اس کو سارا وقت صرف اور صرف اپنا وہ جو جس سے وہ عشق کرتا ہے، محبت کی انتہا جو ختم ہوتی ہے وہ عشق میں ہوتی ہے۔ اور عشق کے بارے میں آپ لوگوں کو بہت زیادہ پتہ ہوگا، بجائے اس کے کہ میں آپ کو ایکسپلین کروں، مجھے اتنا کوئی وہ نہیں پتہ دنیاوی عشق کے بارے میں، لیکن محبت کا جو عشق الہی ہے، جسے عشق حقیقی کہتے ہیں، تو اس میں آپ جو تصوف کی لائن چلی جاتی ہے، جو تصوف کے علماء ہیں، جیسے کہ ہمارے اساتذہ کے جو اساتذہ تھے، وہ جو ہمیں بتاتے تھے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتی ہوں۔ باقی دنیاوی عشق کے بارے میں مجھے ایسی کوئی خاص نالج نہیں ہے۔ اس کے بارے میں آپ بہت ساری چیزیں کر سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں، لوگوں کے ایکسپیرینسز ہوتے ہیں کہ ان کی کیا کنڈیشن ہوتی ہے، وہ کس نہج پہ ہوتے ہیں، کس اسٹیج پہ ہوتے ہیں، کیا وہ سوچ رہے ہوتے ہیں، کیا وہ کھا رہے ہوتے ہیں، کیا ان کے روٹین لائف ہوتا ہے، کیا ان کا لائف اسٹائل ہوتا ہے۔ تو ہم بات کر رہے تھے کہ اپنے نبی سے ہمیں عشق کرنا چاہیے، اور عشق کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی ذات کو فنا کر دیں، مٹا دیں، اپنے آپ کو بھول جائیں، اپنی انا کو، اپنی خو کو ختم کر دیں کہ آپ کیا ہیں۔ آپ مٹی کا ایک چھوٹا سا پارٹیکل ہے، آپ کی کوئی ویلیو نہیں ہے، آپ کی کوئی وقت نہیں ہے، آپ نے ابھی زمین پہ آئے ہیں آپ، اور ابھی اسی زمین میں، اسی مٹی میں آپ نے مل جانا ہے۔ تو آپ کا یہ سمجھنا کہ میں یہ سب سے پہلے اپنے اندر سے نکال دیجئے۔ جب آپ کے اندر سے یہ اپنی میں ختم ہو جائے گی، آپ کی انا، آپ کی ایگوازم جب آپ کا ختم ہوگا، آپ اپنے آپ کو جو سپر مین اور پرفیکٹ سمجھتے ہیں اور الیوٹ جینیس سمجھتے ہیں، ان تمام جو ورڈز ہیں ان کو نکال دیجئے، اوبسلیٹ کر دیجئے اپنی لائف سے، اپنے مائنڈ سے، اپنے ہارٹ سے۔ تبھی آپ کچھ آگے بڑھ سکتے ہیں اور آپ کی زندگی، آپ کی لائف موو آن ہو سکتی ہے۔ آپ صحیح معنوں میں اگر عشق کرنا چاہتے ہیں، عمل کرنا چاہتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق کیجئے، ان کی باتوں پر عمل کیجئے، ان کی کہے ہوئے کلمات کو سنیے، غور کیجئے، بار بار کیجئے، اور اس پر سوچئے، اپنا وقت لگائیے کہ میں اس پر کیسے عمل کر سکتا ہوں یا کیسے عمل کر سکتی ہوں، مجھے اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا۔ آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ اگر آپ کو لیٹ سپوز کچھ کرنا پڑے گا، اب آپ نے کوئی اسلام تو دوبارہ زندہ نہیں ہوگا، اسلام کو تو آپ کو پھیلانا نہیں ہے، اسلام پھیل چکا ہے، دین پھیل چکا ہے، سب کچھ ہو چکا ہے۔ آپ کا کیا کام ہے؟ آپ کو تو کچھ بھی نہیں کرنا ہے، آپ کو تو سب کچھ بنا بنایا ریڈی میڈ مل چکا ہے، آپ نے خالی اس کو کھا لینا ہے، پہن لینا ہے، اوڑھ لینا ہے۔ تو آپ کا تو کوئی کام ہی نہیں رہا نا، آپ کو کون سی قربانیاں دینی ہیں، آپ نے کون سا گرم تپتی ریت پہ چلنا ہے، آپ کو کون سا انگاروں اور نیزوں کے ساتھ قتل کیا جائے گا، آپ کو کون سا جنگیں لڑنی ہیں، آپ نے کون سا کافر اور مشرکوں کا بدو مقابلہ کرنا ہے۔ تو یہ بہت واسٹ ٹاپک ہے نبی سے عشق اور محبت کا۔ اس کے بارے میں انشاءاللہ العزیز میں کل آپ کو اور مزید ڈیٹیل بتاؤں گی۔ ابھی آپ جو جتنی باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں اس پر عمل کرنے کی اور سوچنے کی ضرور کوشش کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل پھر ملتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔